मुल्तान के लाइक रफीक अस्पताल में आंखों का इलाज बिनाई ले गया। सफेद मोतिया की सर्जरी कराने वाले 16 लोग एक एक आंख से महरूम हो गए। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के हुक्म पर बनाई गई तहकीकाती टीम हेल्थ केयर कमीशन ने अमले के बयानात रिकॉर्ड कर लिए। ऑपरेशन थिएटर का सामान चेक करने के लिए लेबॉर्ट्री भिजवा दिया गया। आपको अपडेट कर रहे हैं, मुल्तान के लाइक रफीक अस्पताल में आंखों का इलाज बिनाई ले गया है। सफेद मोतिये की सर्जरी कराने वाले 16 लोग एक एक आंख से महरूम। निजी अस्पताल में गलत सर्जरी के बाइस बाज मरीजों के बेनाई से महरूम होने का वाकया। वजीर आला ने नोटिस लेते हुए सेक्रेटरी सेहत और कमिश्नर मुल्तान डिवीजन से रिपोर्ट तलब कर ली। वजीर आला का कहना है कि वाकये की गैर जानिबदाराना तहकीकात करके रिपोर्ट पेश की जाए। महकमा सेहत की जानिब से भी वाकये की तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी गई, जबकि हेल्थ टीम ने आज लाइक रफीक अस्पताल का दौरा भी किया। दूसरी जानिब निजी अस्पताल में ऑपरेशन से मुतासिर होने वाले एक मरीज मोहम्मद जीवन को रोही ने ढूंढ निकाला। मरीज का कहना था कि गरीब शख्स हूँ, मैं सेहत इंसाफ कार्ड लेकर अस्पताल गया था, लेकिन ऑपरेशन के बाद अब बेनाई से ही महरूम हो गया हूँ। जीवन का मजीद कहना था कि मेरे 4 बच्चे हैं और अपने खानदान का वाहिद कफील हूँ। 20 तारीख को ऑपरेशन हुआ है हमारा, 20 तारीख को, अभी तक कुछ नहीं है। पानी जब ऑपरेशन हुआ है हमारी आंखों में पानी आ रहा है। बाहर से हम जो है ना मेडिसिन पैसों से लेके खा रहे हैं, मजदूर आदमी वाले बच्चे भूखे बैठे हैं। सीईओ लाइक रफीक अस्पताल अली अजमत का कहना था कि डॉक्टर हसनैन आई सर्जन और सरकारी मुलाजिम हैं, जबकि THQ शुजाबाद में आई सर्जन रह चुके हैं। एक मरीज की शिकायत आई तो हमने तमाम मरीजों को बुलाया है, तफ्तीश करके रिपोर्ट पेश की जाएगी। ये आए, उन्होंने पेशेंट देखे, उन्होंने डिस्चार्ज किया, पेशेंट ठीक है। तीसरे दिन पेशेंट की कंप्लेंट आई, हमने सारे पेशेंट को बुलाया, 7 की कंप्लेंट आई, उन्हें दाखिल किया। हमने फौरन सेकंड ओपिनियन लिया यहाँ पर आई स्पेशलिस्ट से, उन्होंने बताया कि आंखें गई हैं। हमने कहा हम जो इन पर खर्च होगा हम करेंगे। सीईओ हेल्थ डॉक्टर अरशद मलिक का कहना है कि सीनियर मेडिकल अफसरान और आई स्पेशलिस्ट पर मुश्तमिल इंक्वायरी कमेटी बना दी गई है। जल्द रिपोर्ट वजीर आला को भेज दी जाएगी। उनका मजीद कहना था कि अगर अस्पताल इंतजामिया कसूरवार हुई तो अस्पताल की रजिस्ट्रेशन भी मनसूख की जा सकती है। हमने CM साहब की डायरेक्शन और कमिश्नर मुल्तान एंड डिप्टी कमिश्नर मुल्तान की डायरेक्शन पे कमेटी तश्कील दी है, जिसके चेयरमैन है हमारे DHO मेडिकल सर्विसेज हैं और उसके साथ मेंबर हैं डिप्टी DHO हेडक्वार्टर और उसके साथ ड्रग इंस्पेक्टर हैं हमारे साद साहब, और साथ ही जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल शहबाज शरीफ से एक मैडम इरम हैं, हमारी डॉक्टर्स सीनियर जो हैं ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट हैं, ये जाके मौके पर इंशाल्लाह जाएंगे और उसकी जो भी इंक्वायरी रिपोर्ट होगी विद इन 3 आवर्स वो हमें सबमिट करेंगे। सीईओ हेल्थ का मजीद कहना था कि अफसोसनाक वाकये में मुलविस मुलजिमान के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर सुहीरा तारिक के साथ बिलाल नियाजी, मुल्तान। मुल्तान के लाइक रफीक अस्पताल में आंखों का इलाज बिनाई ले गया है। सफेद मोतिया की सर्जरी कराने वाले 16 लोग एक एक आंख से महरूम हो गए हैं। इस हवाले से आपको बताएं कि मुल्तान के लाइक रफीक अस्पताल में आंखों का इलाज बिनाई ले गया। सफेद मोतिया की सर्जरी कराने वाले 16 लोग एक एक आंख से महरूम हो गए हैं, जबकि इस हवाले से आज जो है वो तमाम तर तहकीकाती रिपोर्ट भी सामने आने की बात की जा रही है और जो भी इसमें मुलविस हुआ कहा जा रहा है कि उसको जो सजा भी दी जाएगी और रजिस्ट्रेशन मनसूख होने की भी बात की जा रही है। लेकिन मुल्तान के जो 16 मरीज हैं उनकी क्या बिनाई वापस आ जाएगी, बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं बिलाल नियाजी। जी बिलाल, बताइएगा क्या ऑपरेशन में इस्तेमाल होने वाले आलात इन्फेक्शन ज्यादा थे? जी बिल्कुल, इस हवाले से बात करें तो जो 16 अफराद की बिनाई ज़ाया हुई है, उस हवाले से मुख्तलिफ सवालात हैं वो जन्म ले रहे हैं और इस हवाले से मामले की तहकीकात भी जारी हैं। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन ने जो इब्तदाई तौर पर कार्रवाई की है, उन्होंने जो ऑपरेशन थिएटर है उसको सील कर दिया है और इसके साथ साथ जो ऑपरेशन में आलात इस्तेमाल हुए हैं उनको लेबॉर्ट्री में भिजवाया गया और इस हवाले से चेक किया जा रहा है कि क्या वो इन्फेक्शन ज़दा तो नहीं थे। इस हवाले से हमने मुख्तलिफ एक्सपर्ट से बात की, जानने की कोशिश की कि क्या वजूहत थी कि 16 के 16 मरीजों में एक ही इन्फेक्शन आ गया, उनको बीमारी कोई और नहीं लगी, उनको इन्फेक्शन से उनकी जो आंखें हैं वो मुतासर होगी। इसकी रीज़न क्या है? जो अभी तक इब्तदाई तौर पर इसकी वजूहत और जो सवालात उठ रहे हैं उस मामले पर अगर हम उनकी बात करें तो उसकी एक बुनियादी वजह जो हो सकती है वो इस हवाले से जो हॉस्पिटल के ऑपरेशन थिएटर में जो आलात इस्तेमाल किए गए वो इन्फेक्शन ज़दा हो सकते हैं और इस हवाले से जो ऑपरेशन करने वाले डॉक्टर हैं, डॉक्टर मुश्ताक हसनैन, उनका भी ये कहना था कि मरीजों का जो ऑपरेशन है उसमें कोई गलती उनसे नहीं हुई क्योंकि वो सैकड़ों ऑपरेशन कर चुके हैं। उनका ये कहना था कि ये कोई
انفیکشن کی وجہ سے ایسا کچھ ہوا۔ دوسری جو وجہ اس حوالے سے بیان کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو آپریشن تھیٹر کی بات کریں تو جو میرے بیک گراؤنڈ میں اس وقت ہاسپٹل موجود ہے اور جو اگر فوٹیج بھی دیکھ سکیں جو ہم نے پہنچائی ہے فوٹیج آپریشن تھیٹر کی، تو یہ آپریشن تھیٹر پہلی بار استعمال ہوا جو آنکھ کے امراض کے مریض سے، کیونکہ اس ہاسپٹل میں آنکھوں کے امراض کا علاج نہیں کیا جاتا تھا۔ 1 ماہ قبل یہ فیصلہ کیا گیا کہ یہاں پر آنکھوں کا علاج کیا جائے، اور اس حوالے سے ڈاکٹر مشتاق حسنین کو جو کہ THQ ہاسپٹل شجاع آباد میں ڈاکٹر تھے آنکھوں کے، ان کو ہائر کیا گیا اور کہا گیا کہ وہ سیکنڈ ٹائم جہاں پر ڈیوٹی کریں اور مریضوں کا علاج کریں۔ اس کے لیے انہوں نے ایک فری میڈیکل کیمپ لگایا جہاں پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ جہاں پر مریضوں کا مفت آپریشن کیا جائے گا۔ وہ پہلے آپریشن تھے اور پہلے ہی آپریشن اس حوالے سے ناکام ہوئی، 16 مریضوں کی بینائی چلی گئی۔ اس کی وجہ جو دوسری سامنے آ رہی ہے وہ ہے آپریشن تھیٹر کا ماحول، کیونکہ ابھی آپریشن تھیٹر کو مکمل طور پر سیل کیا گیا ہے۔ یہ لگ رہا ہے کہ وہاں پر کوئی اس طرح انفیکشن موجود تھا، اس کو صاف نہیں کیا گیا تھا۔ وہاں یا تو پہلے مریضوں کے آپریشن ہوتے رہے، بتائے گا کہ جو انصاف ہیلتھ کارڈ لیے گئے ہیں مریضوں کی جانب سے، اگر یہ میڈیکل کیمپ جو لگایا گیا تھا یہ فری تھا تو یہ کارڈ کس حساب میں لیے گئے؟ اس متعلق کوئی معلومات سامنے آ سکے ہیں؟ اس حوالے سے جب ہم نے ڈاکٹر مشتاق حسنین سے بات کی، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے ان سے انصاف ہیلتھ کارڈ لیے، جو ہم نے ان سے آڈیو ریکارڈنگ پہ بات کی تو اس میں انہوں نے ایک لمحے کے لیے مانا کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ انصاف ہیلتھ کارڈ پر یہ علاج کیا جائے گا، لیکن جب آپریشن غلط ہو گیا تو اس کے بعد تمام تر جو اخراجات ہیں وہ ہاسپٹل نے برداشت کیے۔ تو یہ ایک نام دیا گیا، لگ ایسا رہا ہے کہ مبینہ طور پر ہاسپٹل انتظامیہ فری میڈیکل کیمپ کا کہہ کر انصاف میڈیکل کارڈ کے ذریعے وہ سارے خرچے پورا کرنے چاہتی تھی، لیکن معاملہ الٹ ہو گیا۔ اس کے بدلے میں جو مریضوں کی بینائی تھی وہ ضائع ہو گئی، آپریشن غلط ہو گیا، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے فری میڈیکل کیمپ لگایا ہے تو ہم مریضوں سے کچھ چارج نہیں کر رہے، ہم نے ایک اچھے کام کی کوشش کی تھی لیکن وہ اچھا کام ناکام ہو گیا، کوئی وجہ ہو سکتی ہے، انفیکشن ہو سکتا ہے۔ ان کا پھر اس طرح کے بیانات سامنے آنا شروع ہو گئے۔ مریضوں کا یہ کہنا ہے کہ ان سے انصاف ہیلتھ کارڈ لیا گیا تھا، ان کی باقاعدہ طور پر تمام کاغذات کو چیک کیا گیا تھا اور 2 سے 3 روز تک انصاف ہیلتھ کارڈ ان کے پاس رہا، اور اس کے بعد جب یہ معاملہ خراب ہو گیا تو انصاف ہیلتھ کارڈ ان کو واپس کر دیا گیا اور کہا گیا کہ تمام تر اخراجات آپ کے ہاسپٹل کا جو عملہ ہے ہاسپٹل ہے وہ برداشت کرے گا۔ لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ کچھ دن تو ان کی جانب سے کوشش کی گئی، لیکن جیسے ہی مریضوں کی آنکھ سے وہ پٹی اتاری گئی۔ ٹھیک ہے بلال نیاسی، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے۔ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ آئی وارڈ راؤ راشد قمر صاحب نے، بہت شکریہ راشد قمر صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ اچھا یہ بتائیے گا، یہ 16 پیشنٹ جو ہے وہ آنکھ کے بینائی سے محروم ہو گئے ہیں، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو ڈاکٹر ہیں وہ کوئی نئے نہیں ہیں، انہوں نے 20 سال سے ان کا تجربہ ہے، تو وجہ کیا بنی کہ یہ 16 لوگ یکدم سے اپنی آنکھ کی بینائی سے محروم ہو گئے؟ تھینک یو ویری مچ، آپ نے مجھے دیا، یہ بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے اور بڑی دکھ کی بات ہے۔ جتنے بھی دنیا میں آئی سرجنز ہوتے ہیں بلکہ سبھی لوگ اگر آنکھ ضائع ہوتی ہے تو میسج عوام کو جانا چاہیے کہ جب بھی آنکھ میں انفیکشن ہوتی ہے تو اس میں آئی کی سرجری کی ٹیکنیک کا یا آئی کی سرجری کی مہارت کا اس سے تعلق نہیں ہے۔ آنکھ کا اگر کوئی اچھا سرجن نہ ہو تو آنکھ خراب ہو سکتی ہے، لیکن انفیکشن ہونا آنکھ اسکل سے تعلق نہیں ہے۔ یہ کہنا چاہیے آنکھ انفیکشن ہو گئی تو سرجن اچھا نہیں تھا۔ انفیکشن کا تعلق ہے جراثیموں کے ساتھ، اور کوئی ایسی وجہ بنی کہ چونکہ 16 کی پوری لسٹ تھی اور 16 کے 16 پیشنٹ افیکٹ ہوئے، اٹ مینس کوئی ایسی چیز کامن تھی جو وہ تمام پیشنٹس میں استعمال ہوئی ہے۔ تو میرے نزدیک سب سے امپورٹنٹ ایریا تو یہ ہونا چاہیے کہ جو تھیٹر تھا جس میں سرجری ہوئی ہے اس تھیٹر کے سلیب لیے جائیں، ان کو چیک کیا جائے۔ تھیٹر کا جو انوائرمنٹ تھا کیا وہ کلین تھا، وہ اسٹرلائز تھا۔ ہمارے ہاں تھیٹر میں کیا اپنی جو ایئر ہوتی ہے وہ پلیوٹڈ ہوتی ہے، ہمارے تھیٹر میں لگا ہوا ایئر کنڈیشنر سم ٹائم پلیوٹڈ ہوتا ہے، سم ٹائم ہمارا جو انٹری گیٹ ہوتا ہے وہاں سے اس طرح امدرست ہو رہی ہوتی ہے، تو اس سے بہت سی چیزیں کامنلی ایئر میں آ جاتی ہیں۔ سیکنڈلی کوئی ایسی چیزیں جو کہ سولوشن ہم استعمال کرتے ہیں، ہم جس کو الاسٹک استعمال کرتے ہیں، ہم لوگ کارباکول استعمال کرتے ہیں، ہم آنکھ میں لینس ڈالتے ہیں، تو ایسی چیز جو کہ کامن تھی جو سب میں ہی استعمال ہوئی ہے، ان چیزوں کو بھی سویب لیے جانے چاہیے، ان کو چیک کیا جانا چاہیے کہ ان میں سے کیا پرابلم تو نہیں ہوا۔ اسپیشلی جو نوٹوریس ہے ہمارے ہاں
ऑप्थेल्मोलॉजी के अंदर, आई सर्जरी के अंदर, वो एक विस्को इलास्टिक जेल है जिसने माजी में बहुत से आंखें खराब की हैं, उसको जरूर देखना चाहिए। और थर्डली जो हमारा अपना इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करते हैं हम लोग, क्या वो प्रॉपरली स्लाइस किया, कुछ वेट थे उनको हार्ट एयर ओवन में प्रॉपरली उनको स्लाइस किया गया था। और आखिरी बात ये कि जो लोग साथ काम कर रहे होते हैं, सर्जन भी है या असिस्टेंट होते हैं या नर्सिंग स्टाफ होता है, क्या वो प्रॉपरली उन्होंने वॉशअप किया हुआ था, क्या वो प्रॉपरली ड्रेप थे, ये सारी चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, इन सबको देखना चाहिए। सर्जन की जो स्किल है उसको क्वेश्चन नहीं कर सकते यहाँ पे हम लोग, हम सिर्फ क्वेश्चन करेंगे इन्वायरमेंट को जो वहाँ पे उस वक्त था। ये मेरा इसमें आंसर है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। हेड ऑफ डिपार्टमेंट आई डिपार्टमेंट राव रासब हमारे साथ मौजूद थे और बिलाल न्यासी हमारे साथ मौजूद थे, जबकि इनकी जानिब से ये कहा गया है कि तमाम तर सूरत हाल को देखा जा रहा है और रिपोर्ट भिजवाई जाएगी। आगे जो भी इसमें मुलविस हुआ उसके खिलाफ तातीबी कार्रवाई भी होगी, लेकिन ताहाल जो इस वक्त बात सामने है, क्योंकि अभी तक जो मामला है उनको देखा जाए तो 16 जो मरीज हैं वो आंख की बीनाई से महरूम हो चुके हैं और जो मोहम्मद जीवन जो कि एक वहां पर विक्टिम है उसकी जानिब से इस हवाले से बात करते हुए रोते हुए उसने कहा कि मेरा क्या कसूर है, अब क्योंकि जो हालात हैं वो उसकी बीनाई से महरूम कर चुके हैं, जिसकी बिना पर वो काफी ज्यादा परेशान है, जबकि इस वक्त हालात काफी ज्यादा खराब मरीजों के हवाले से दिखाई दे रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के पंजाब में तालीम को फरोग देने के लिए अहम इक़दाम सामने आ गए हैं। 27,000 से ज़ायद सरकारी स्कूल्स की अपग्रेडेशन का फैसला कर लिया गया है। इस इक़दाम से 245 अरब रुपए की रिकॉर्ड बचत की जाएगी। 40 लाख से ज़ायद तलबा और तालिबात इस मंसूबे से मुस्तफ़ीद हो सकेंगे, जबकि पहले मरहले में 20,000 प्राइमरी स्कूल्स की एलिमेंट्री लेवल पर अपग्रेडेशन होगी, जबकि दूसरे मरहले में 6,000 प्राइमरी स्कूल्स की सेकेंडरी लेवल पर अपग्रेडेशन होगी। आपको अहम खबर दे रहे हैं वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के पंजाब में तालीम के फ़रोग़ के लिए अहम इक़दाम। 27,000 से ज़ायद सरकारी स्कूलों की अपग्रेडेशन का फैसला। इस इक़दाम से 245 अरब रुपए की रिकॉर्ड बचत की जाएगी। 40 लाख से ज़ायद तलबा और तालिबात इस मंसूबे से मुस्तफ़ीद होंगे। पहले मरहले में 20,000 प्राइमरी स्कूल्स के एलिमेंट्री लेवल पर अपग्रेडेशन होगी, दूसरे मरहले में 6,000 प्राइमरी स्कूल्स की सेकेंडरी लेवल पर अपग्रेडेशन होगी। जनूबी पंजाब में आइस नशा के इस्तेमाल में इजाफा होने लगा। माहिर नफ्सियात डॉक्टर अनीसुज़्ज़मान का कहना था कि जनूबी पंजाब में आइस नशा के इस्तेमाल में 20% इजाफा हुआ। नशा आवर इस्तेमाल जो इस नशा के हवाले से अब इस्तेमाल करने वालों में नौजवानों की शरह ज्यादा है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं यासिर मजीद। जी यासिर, आगाह कीजिएगा। जी, जनूबी पंजाब में आइस नशा यानी क्रिस्टल मेथ का इस्तेमाल जो है वो खौफनाक हद तक बढ़ गया है। इसी हवाले से हम बात करने के लिए आज डॉक्टर नीसा हमारे साथ मौजूद है, जो ऐसे मरीजों का इलाज करते हैं जो मनशियात इस्तेमाल करते हैं। क्रिस्टल मेथ है जिसको आइस नशा कहते हैं, नौजवान खास तौर पर ज्यादा इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। आपके पास कितनी रेशो आ रही है? हमारे पास कम से कम जो है ना 20% मरीज जो है ना वो जो पहले हेरोइन वगैरह इस्तेमाल करते थे अब वो आइस के साथ आ रहे हैं, और आइस पीने के बाद उनकी बहुत बुरी हालत है, क्योंकि कुछ अरसे इस्तेमाल करने के बाद ये दिमाग पे असर करना शुरू कर देती है और बंदा एनर्जेटिक फील करता है, रात को सोता नहीं है, और जब वो 4-5-6 रातें नहीं सोता तो आहिस्ता आहिस्ता उसमें दिमाग में खलल के असरात पैदा हो जाते हैं। वो लोगों पे शक करने लगता है और इतना इस हद तक चला जाता है कि कई दफ़ा वो छुरी वगैरह अपने साथ रखता है, लोगों को अपना दुश्मन समझता है। तो ये बीमारी जो है ना दिमाग की बीमारी का बायस बनती है, और जितने भी एज ए होल जो है ना जितने भी ये मिथाइल या क्रिस्टल मेथ इस्तेमाल करते हैं उनमें से चार में से एक आदमी जो है ना वो डेफिनेटली जो है ना ये साइकोसिस का या दिमागी मर्ज का शिकार हो जाता है। डॉक्टर साहब ये बताएं, जो आपके पास पेशेंट आ रहे हैं उनकी एवरेज एज जो क्रिस्टल मेथ इस्तेमाल करने वालों की एवरेज एज क्या है? उनकी एवरेज एज जो है ना वो 20s और 30s के दरमियान है, यानी ये यंग जनरेशन में ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, यानी 20-21 साल 22 साल ये मैक्सिमम जो है ना इस एज में बहुत ज़्यादा लोग आ रहे हैं। बूढ़े लोग इस्तेमाल नहीं करते, ये जवान नस्ल इस्तेमाल करती है, और कई दफ़ा ये जो लोग यूनिवर्सिटीज़ में चर्च वगैरह इस्तेमाल करते थे वो बड़ी तेज़ी से जो है ना इसको इस्तेमाल इस पे स्विच ओवर हो रहे हैं, यानी वो इस्तेमाल कर रहे हैं। बिल्कुल, आपने तालीमी इदारों के हवाले से जिक्र किया है, तो ये बताएं आपके पास कुछ ऐसे पेशेंट आए हैं जो मुल्तान के मुख्तलिफ तालीमी इदारों से हों जो इस नशा को इस्तेमाल करने के बाद यहाँ आए हों? जी बिल्कुल, ये हमारे पास तो क्योंकि सारा जनूबी पंजाब और ये अपर पंजाब से भी लोग आते हैं और इस्लामाबाद से भी लोग आते हैं,
تو یہ جتنے بھی تعلیمی ادارے ہیں وہاں پر یہ چونکہ نوجوان نسل جو ہے نا وہ تو 80s سے ہی چرس استعمال کرتی تھی اور ابھی بھی اس کو برا نہیں سمجھتی، تو وہ بہت زیادہ ہیں، بالکل آ رہے ہیں جی۔ جی بالکل، دیکھ رہے ہیں جس طرح ڈاکٹر انیس صاحب نے ہمیں بتایا ہے کہ جنوبی پنجاب اور خاص طور پر ملتان کے جو تعلیمی ادارے ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں، وہ کرسٹل میتھ کا استعمال ان میں زیادہ بڑھ نوجوان اس نشے میں زیادہ مبتلا ہو رہے ہیں۔ یاسر شکریہ۔ مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کا حکومت سے لاک ڈاؤن میں نرمی اور چھوٹے تاجروں کے لیے بغیر سود کے قرضے کا مطالبہ۔ چیئرمین مرکزی تنظیم تاجران خواجہ سلیمان صدیقی نے صبح 10 بجے سے رات 10 بجے دکانیں کھلی رکھنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ کہتے ہیں تاجر اس وقت مشکل وقت سے گزر رہے ہیں، اسی حوالے سے بات کریں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ماجد خلاصرہ۔ جی ماجد، بتائیے گا۔ جی بالکل، بڑھتے کورونا کیسز کے باعث حکومت کی جانب سے جو ہے وہ ہفتے کے اندر 2 دن جو ہے وہ مکمل لاک ڈاؤن کا اعلان کیا گیا تھا، جس سے تاجر برادری جو ہے وہ شدید جو ہے وہ مشکلات سے دوچار ہو گئی، اور جو ٹائم ہے وہ بھی کم کر 8 بجے، پہلے 8 بجے کا کیا گیا تھا، اب جو ہے وہ ٹائم 6 بجے تک رکھنے پر تاجر برادری جو ہے حکومت سے جو ہے شدید جو ہے وہ نالان دکھائی دے۔ آج ہفتے کا روز تھا جو ہے وہ آج تمام تر تجارتی مراکز جو وہ مکمل طور پر جو بند ہے۔ آج تاجر برادری نے جو لاک ڈاؤن کے باوجود جو آج جو دن ہے وہ گھر میں گزرا۔ ہمارے ساتھ مرکزی انجمن تنظیم تاجران کے جو چیئرمین خواجہ سلمان صاحب موجود ہیں۔ خواجہ صاحب بتائیے گا، آج لاک ڈاؤن تھا، آج آپ بھی گھر میں رہے ہیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے، اور دوسری جانب آپ نے جو حکومت سے چھوٹے تاجروں کے لیے قرضہ پالیسی کا اعلان کیا ہے، کیا کہیں گے؟ جو بھی گورنمنٹ آئی ہے، چاہے وہ نون لیگ کی آئی ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی کی آئی ہے، پی ٹی آئی کی آئی ہے، ہم تاجروں کو منا کے تھک گئے۔ تاجروں نے ووٹ بھی دیا پی ٹی آئی کو، آج تک کوئی ایسی پالیسی کوئی گورنمنٹ نہیں بنا سکی جو کہ چھوٹے تاجروں کے لیے ریلیف ہو۔ جب بھی یہ پالیسی بنتے ہیں یہ ایوان صنعت و تجارت کے لیے ہوتی ہیں، جب کسی ملک میں جانا ہو تو وہ بھی وہی جاتے ہیں، نہ کبھی چھوٹے تاجر کو لے کر گئے ہیں۔ آج تک چھوٹا تاجر نہیں گیا۔ اب بھی ہم رو کے شور مچا کے تھک ہار کر بیٹھ گئے کہ ہم نے کہا کہ کم سے کم 1 کروڑ روپے تک کا قرضہ دیا جائے جو کہ چھوٹے تاجروں کے لیے ہو، اور ہو بغیر سود کے، وداؤٹ سود ہم نہیں دیں گے۔ 6 بجے کا اب جو ٹائم رکھا گیا، اس حوالے سے آپ کیا مشکلات کا؟ دیکھیں نا، 6 بجے کا ٹائم جو ہے نا، یہ تو آپ آ کر دیکھ لیں، آپ آ جائیں کل مارکیٹ میں 6 بجے شام کو، وہاں پر پاؤں دھرنے کی جگہ بھی نہیں ہوتی، اتنا رش ہوتا ہے۔ میں تو حیران ہوں کہ اس وقت جو ہے وہ کووڈ نہیں ہوتا، اس وقت انہیں وہ کچھ نظر نہیں آتا جتنا رش اس وقت ہوتا ہے۔ لیکن 8 بجے تک کا ایک میکسیمم ٹائم تھا، اور 8 بجے جو ہے وہ تاجروں کو بھی پتا تھا، گاہکوں کو بھی پتا تھا۔ اور آگے آپ دیکھ رہے ہیں کہ رمضان شریف آ رہا ہے، اور رمضان شریف کے بعد عید ہے۔ ہم جو ہے ایز اے مسلمان، یہ جو عید ہے رمضان شریف میں لوگوں نے روزے رکھنے، اور روزے کے بعد اکثر لوگ، یہاں پر آپ گرمی دیکھ رہے ہیں کتنی شدت سے، ابھی تو اپریل شروع ہوا ہے۔ اس کا تو ہے کوئی حل نہیں ہے۔ اس حوالے سے تاجر برادری جو ہے وہ مطالبہ کر رہی ہے حکومت سے کہ لاک ڈاؤن میں جو ہے وہ نرمی کی جائے، اور ہفتے جو جمعے اور ہفتے کو جو لاک ڈاؤن ہے اس کو جو ہے وہ جمعرات اور جمعے تک جو ہے وہ منتقل کیا جائے، تاکہ تاجر برادری کو جمعرات اور جمعے تک منتقل کیا جائے۔ بہت شکریہ ماجد خلاصرہ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ رخ کریں گے ملتان کا۔ ضلعی امن کمیٹی کے ممبران کی ڈی سی علی شہزاد اور سی پی او منیر احمد سے ملاقات ہوئی۔ اے ڈی سی جی قمر زمان کیسرانی بھی ملاقات میں موجود تھے۔ امن کے قیام میں ضلعی امن کمیٹیوں کے کردار پر ہمیشہ بات کی جاتی رہی اور انہیں مثالی قرار دیا گیا۔ ضلعی امن کمیٹی کی ڈی سی اور سی پی او کو امن کے قیام میں مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کروائے گئے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ ضلع امن کمیٹی کے ممبران کی ڈی سی علی شہزاد اور سی پی او منیر مسعود سے ملاقات ہوئی ہے۔ اے ڈی سی جی قمر الزما کیسرانی بھی ملاقات میں موجود تھے۔ امن کمیٹی میں ضلع امن کمیٹیوں کے کردار ہمیشہ مثالی رہا ہے، یہ کہنا ہے ڈی سی کا۔ انہوں نے مزید کہا ضلع امن کمیٹی کی ڈی سی اور سی پی او کو امن کے قیام میں مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کروا دی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ ضلع امن کمیٹی کے ممبران کی ڈی سی علی شہزاد اور سی پی او منیر مسعود سے ملاقات ہوئی ہے۔ تونسا شریف میں بنے گی نئی رابطہ سڑکیں۔ نئی سڑکوں کے سنگ بنیاد رکھنے کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ تقریب میں جی ایم نیشنل ہائی وے اتھارٹی کمشنر ڈیرا ڈاکٹر ارشاد کی شرکت۔ پول سنگر سے بورڈ روڈ کی تعمیر پر 2 کروڑ 55 لاکھ لاگت آئے گی۔ تونسا انٹرسٹی دو رویا روڈز پر 3 ارب 15 کروڑ لاگت آئے گی۔ کوٹ موڑ سے افضل آباد تک روڈ کی تعمیر پر 15 کروڑ 10 لاکھ روپے خرچ ہوں گے۔ اس حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں تونسا شریف میں بنے گی نئی رابطہ سڑکیں۔ نئی سڑکوں کے سنگ بنیاد رکھنے کے حوالے سے تقریب ہوئی۔ تقریب میں جی ایم نیشنل ہائی وے اتھارٹی کمشنر ڈیرا ڈاکٹر ارشاد کی شرکت۔ پل سنگر سے بورڈ روڈ کی تعمیر 2 کروڑ 55 لاکھ پر لاگت آئے گی۔ ملتان میں ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ سردار فاروق ڈوگر کا میلسی کا دورہ۔ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ نے وفاتر کا ریکارڈ چیک کیا۔
फारूक डोगर का गैर कानूनी बिल्डिंग नक्शा पास करने वाले एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। बिल्डिंग इंस्पेक्टर मेहर गुलाम मुर्तजा और उमर फारूक मुबैना तौर पर मुलव्वस हैं, ये कहना है फारूक डोगर का। उन्होंने मजीद कहा, दोनों एहलकारों की बगैर मंजूरी के नक्शाजात पास करने की शिकायत मौसूल हुई थी। रहीम यार खान ने साबिक MNA तनवीर शाह की गैर कानूनी शिकार की कोशिश। लियाकतपुर तबस्सुम शहीद थाना की हदूद में हिरनों का शिकार किया गया। महकमा वाइल्ड लाइफ की टीम के रोकने पर सरेआम फायरिंग भी कर दी है। वाइल्ड लाइफ की टीम की थाना तबस्सुम शहीद लियाकतपुर में मुकदमा इंदराज की दरख्वास्त भी दे दी गई है। इस हवाले से आपको बताएं, रहीम यार खान साबिक MNA तनवीर शाह की गैर कानूनी शिकार की कोशिश, जिसकी बिना पर लियाकतपुर तबस्सुम शहीद थाना की हदूद में हिरनों का शिकार किया गया। NCOC ने रमजान मुबारक के लिए गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। सहन वाली मसाजिद इमाम बारगाहों में नमाज हॉल में अदा नहीं होगी। गाइडलाइंस तरावी का एहतमाम मसाजिद इमाम बारगाह के अहाते में किया जाए। गाइडलाइंस मसाजिद इमाम बारगाहों में वजू करने पर पाबंदी होगी। रमजान मुबारक में नमाजियों को घर से वजू करके आने की हिदायत की गई है। नमाजी वजू करते वक्त साबुन से 20 सेकंड तक हाथ धोएंगे। NCOC का ऐसा कहना है। साथ ही साथ मजीद कहा गया है कि मसाजिद इमाम बारगाहों में कलीन दरियां नहीं बिछाई जाएंगी। मसाजिद इमाम बारगाहों में नमाज फर्श पर अदा की जाएगी। आपको अहम खबर दे रहे हैं। आपको बताएं कि NCOC ने रमजान मुबारक के लिए गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। सहन वाली मसाजिद इमाम बारगाहों में नमाज हॉल में अदा नहीं होगी। गाइडलाइंस तरावी का एहतमाम मसाजिद इमाम बारगाह के अहाते में किया जाए। गाइडलाइंस में बताया गया कि मसाजिद में इमाम बारगाहों में वजू करने पर पाबंदी होगी। रमजान मुबारक में नमाजियों को घर से वजू करके आने की हिदायत। नमाजी वजू करते वक्त साबुन से 20 सेकंड तक हाथ धोएं। मसाजिद इमाम बारगाहों में कालीन दरियां नहीं बिछाई जाएंगी। मसाजिद इमाम बारगाहों में नमाज फर्श पर अदा की जाएगी। और महकमा फूड की तरफ से शहरियों को आटे की फराहमी के लिए 77 स्टॉल्स कायम कर दिए गए हैं। डिप्टी डायरेक्टर फूड चौधरी मोहम्मद अरशद और डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर शेख मजहर अब्बास ने चौक डबल फाटक के स्टॉल का दौरा किया और आटे का मयार भी चेक किया है। माजिद खलासरा की रिपोर्ट देखिए। शहरियों को वाफिर मिकदार में आटे की फराहमी के लिए महकमा फूड ने 77 स्टॉल्स कायम कर दिए। डिप्टी डायरेक्टर फूड चौधरी मोहम्मद अरशद और डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर शेख मजहर अब्बास ने चौक डबल फाटक के स्टॉल का दौरा किया। इस मौके पर चौधरी अरशद का कहना था कि शहरियों को आटा वाफिर मिकदार में मुहैया करेंगे। मुल्तान में 77 पॉइंट्स जो हैं वो लगवाए हुए हैं, जहां पे ये आटे की वाफर फरावानी ये आप देख रहे हैं मौजूद है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि रश बिल्कुल भी नहीं है। इन पॉइंट्स पे हम रोजाना की बुनियाद पे 50% आटा जो है वो फराहम करते हैं, जबकि 50% आटा जो मुख्तलिफ इलाकों में शॉप्स हैं, दुकानें हैं, वहाँ पे करियाना शॉप्स पे जाता है। शहरी भी आटे की फराहमी से खुश दिखाई दिए, जबकि डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर फूड शेख मजहर अब्बास का कहना था कि पूरे शहर में आटे के स्टॉल्स पर 35,000 बैग मौजूद हैं। कहीं भी शहरियों को अब किल्लत का सामना नहीं करना पड़ेगा। इनका मजीद कहना था कि रमजान मुबारक में शहरियों को आटा और चीनी सस्ते दामों फराहम करेंगे। शहर में तकरीबन 35,000 बैग सड़कों पर मौजूद था। ये डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद, पूरे फूड डिपार्टमेंट और हमारी एक बड़ी कामयाबी अल्हम्दुलिल्लाह। और आज ओपोजिशन का जो प्रॉपर गंडा था वो दम तोड़ चुका है। आज आप मुल्तान में देखें कि आटे की फराहमी को यकीनी बनाया जा चुका है और लोग खुश हैं। डिप्टी डायरेक्टर फूड चौधरी अरशद और डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर शेख मजहर अब्बास का कहना था कि आटे की बेहतर क्वालिटी शहरियों को फराहम कर रहे हैं, जबकि नाकिस क्वालिटी की 2 फ्लोर मिल्स को सील और टोटल 85 लाख रुपए का जुर्माना कर चुके हैं। कैमरामैन तनवीर गिलानी के साथ माजिद कलासरा, मुल्तान। रहीम यार खान में रमजान मुबारक के दौरान सस्ती अशिया की फराहमी के लिए 11 रमजान बाजार लगाए जा रहे हैं, जबकि गरीब रोजादारों को सहरी और इफ्तार की सहूलत देने के लिए 37 रमजान दस्तरखान भी लगाए जाएंगे। रहीम यार खान के बासियों को सस्ती अशिया की फराहमी के लिए जिला भर में 11 रमजान बाजार लगाए जा रहे हैं, जहां आटा, चीनी, घी, दालें, सब्जियां, फल समेत अशियाए ज़रूरिया के स्टॉल लगाए जाएंगे। रमजान बाजार तहसील रहीम यार खान में पुरानी गल्ला मंडी, ईदगाह, गल्ला मंडी, कोटसमाबा और सरदार गार्ड में लगाए जा रहे हैं। इसके अलावा तहसील सादकाबाद में अस्करी पार्क और कच्चा शाही रोड, तहसील खानपुर में वाबडा रोड और मेन चौक ज़ाहिर पीर में, इसी तरह तहसील लियाकतपुर में पार्क रोड, क्रिकेट ग्राउंड खानबिला और तरंडा मोहम्मद पनाह में रमजान बाजार लगाए जाएंगे। हमारे पूरे डिस्ट्रिक्ट में 11 रमजान बाजार हैं जो हम इस्टेब्लिश करेंगे तहसील वाइज, और इसके अलावा 37 टोटल दस्तरखान हैं जो हम इस्टेब्लिश करेंगे। और इसी तरह रमज़ान बाज़ार में हमारी कोशिश ये होगी कि हम लोगों को फैसिलिटेट करें
کہ جو مارکیٹ میں جو چیزیں ہیں اس سے سستی قیمت پہ ان کو جو ہے وہ رمضان بازار میں ہم وہ اویلیبل کریں۔ غریب اور مستحق افراد کو سحری افطاری کی سہولت دینے کے لیے ضلع بھر میں 37 رمضان دسترخوان بھی سجائے جائیں گے۔ تحصیل رمیا خان میں 8، صادق آباد میں 9، خانپور میں 15 اور لیاقت پور میں 5 دسترخوان لگائے جائیں گے۔ کیمرہ مین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عاصم صدیق، روہی، رحیم یار خان۔ انسداد تشدد مرکز برائے خواتین میں مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ جدید نئے سسٹم سے خواتین کو انصاف کی فراہمی مزید بہتر انداز میں مل سکے گی۔ رپورٹ کر رہی ہیں سہیرہ طارق۔ مظلوم خواتین کو انصاف کی فراہمی کے لیے انسداد تشدد خواتین سینٹر کا احسن اقدام۔ چیئرپرسن وومن پروٹیکشن اتھارٹی کنیز فاطمہ چدھڑ کی جانب سے ادارے کی کارکردگی کو مزید مؤثر بنانے کے لیے سینٹرل ڈیٹا بیس سسٹم کا افتتاح کر دیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ نئے سسٹم سے واک سینٹر کے تمام شعبوں کا باہمی تعاون مضبوط ہوگا، جبکہ انصاف کی متلاشی خواتین کی شکایات کا فوری ازالہ ممکن ہوگا اور رپورٹ ہونے والے تمام واقعات کی معلومات کا ریکارڈ بھی محفوظ رہ سکے گا۔ یہ 2017 میں جب سینٹر بنا تھا تو یہ اس کا پارٹ تھا، لیکن اس وقت یہ ہو نہیں سکا، اور اب ہم نے ایشیا فاؤنڈیشن کے ساتھ مل کے اور ہمارے ڈی جی صاحب بھی ہیں، ان کی بڑی محنت اور کاوشوں کے بعد آج ہم سکسیسفلی یہاں پہ لانچ کر چکے ہیں۔ چیئرپرسن کنیز فاطمہ چدھر کا مزید کہنا تھا کہ پنجاب کے 36 اضلاع میں اسی نوعیت کے مزید ادارے بنائے جائیں گے۔ اس موقع پر ڈی جی ارشاد احمد، مینیجر واک منیزہ منظور، پی ٹی آئی خواتین ونگ سے قربان فاطمہ، نبیلہ بٹ، سعدیہ اور دیگر نے شرکت کی۔ میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ ایک خاتون اس طرح کام کر رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہمارا جس طرح کا بھی تعاون ہے پارٹی کے لیے اور ان کے لیے، ہم ان کے ساتھ ہیں۔ نیا سسٹم ایشیا فاؤنڈیشن کے تعاون سے قائم کیا گیا ہے، تاہم تقریب کے اختتام پر شرکاء کی جانب سے ادارے کی بہتری کے لیے دعا بھی کی گئی۔ کیمرہ مین عبدالرحمان کے ساتھ سہیرہ طارق، ملتان۔ خواتین شیلٹر ہوم دارالامان میں انٹرنیشنل وومن ڈے کی مناسبت سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرپرسن وومن پروٹیکشن اتھارٹی کنیز فاطمہ چدھڑ کی خصوصی شرکت۔ خواتین میں تحائف بھی تقسیم کیے گئے ہیں۔ سہیرہ طارق کی رپورٹ دیکھیے۔ کی مناسبت سے خواتین شیلٹر ہوم دارالامان میں پروقار تقریب کا انعقاد ہوا۔ چیئرپرسن وومن پروٹیکشن اتھارٹی کنیز فاطمہ نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت مبارک سے کیا گیا۔ اس موقع پر معاشرے میں خواتین کے مثبت کردار پر بات کی گئی۔ خواتین کے جتنے بھی ادارے ہیں، بینگ اے چیئرپرسن، میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کاز کے لیے چنا کہ میں اپنی خواتین، مائیں، بہنیں اور بیٹیوں کے لیے جو بھی میرے سے ایفرٹ ہوتی ہے میں ضرور کرتی ہوں۔ انچارج دارالامان ثنا جاوید، مینیجر واک منیزہ منظور، شاہد محمود انصاری، ایس پی واک طلعت حبیب، ہیڈ آف سوشیالوجی ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر کامران اور دیگر نے تقریب میں شرکت کی۔ دارالامان میں خواتین کو دی جانے والی سہولیات کو خوب سراہا گیا۔ آپ سبھی لوگوں کی، ہر ایک بندے کی انڈیویجول پارٹیسپیشن اور کنٹریبیوشن کے لیے بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ سوچ رہے ہیں کہ کچھ ایسے اقدامات اٹھائے جائیں جس سے ہماری خواتین کو یہ احساس ہو کہ ان کو ہمارے معاشرے میں عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ تقریب کے اختتام پر دارالامان کی خواتین میں تحائف بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ مین عامر شاہ کے ساتھ سہیرہ طارق، ملتان۔